अब हम आज यहाँ से आयत नंबर 142 से दूसरा पारा स्टार्ट कर रहे हैं। सयकूल सूरह बकरा आयत नंबर 142 रुकू नंबर 17 स्टार्ट कर रहे हैं हम। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, सयकूलु सुफहाउ मिनन नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती कानू अलैहा कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिबु यहदी मन यशाअ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। तर्जुमा, अहमक लोगों कहेंगे कि मुसलमान जिस क़िबले पर पहले से चले आते थे अब उससे क्यों मुंह फेर बैठे। तुम कह दो कि मशरिक और मगरिब सब अल्लाह ही का है, वो जिसको चाहता है सीधे रास्ते पर चलाता है। तफसीर, 2 रुकुओं पर मुश्तमिल तमहीद के बाद अब तहवील क़िबले का मौजू बराह रास्त आ रहा है, जो पूरे 2 रुकू पर फैला हुआ है। किसी के जहन में ये सवाल पैदा हो सकता है कि ये कौन सी ऐसी बड़ी बात थी जिसके लिए कुरान मजीद में इतने शिद्दत के साथ और इस कदर तफसील बल्कि तकरार के साथ बात की गई है। इसको यूँ समझिए कि एक ख़ास मजहबी जहनियत होती है जिसके हामिल लोगों की तवज्जो आमाल के ज़ाहिर पर ज़्यादा मज़कूर हो जाती है और आमाल की रूह इनकी तवज्जो का मरकज़ नहीं बनती। अवामुन्नास का मामला बिलअमूम यही होता जाता है कि उनके यहाँ असल अहमियत दीन के ज़वाहिर और मरासिम अबूदियत को हासिल हो जाती है और जो असल रूह दीन है, जो मकासिद दीन है, उनकी तरफ तवज्जो नहीं होती। नतीजतन ज़वाहिर में ज़रा सा फ़र्क भी इन्हें बहुत ज़्यादा महसूस होता है। हमारे यहाँ इसकी मिसाल यूँ सामने आती है कि अशनाफ की मस्जिद में अगर किसी ने रफ़ी यदीन कर लिया या किसी ने आमीन ज़रा ऊंची आवाज़ में कह दिया तो गोया क़यामत आ गई। यूँ महसूस हुआ जैसे हमारी मस्जिद में कोई और ही आ गया। इस मजहबी जहनियत के पस मंज़र में ये कोई छोटा मसला नहीं था। इसके अलावा ये मसला कबायली और कौमी पस मंज़र के हवाले से भी समझना चाहिए। मक्का मुकर्रमा में जो लोग ईमान लाए थे, ज़ाहिर है उन सबको खाना काबा के साथ बड़ी अक़ीदत थी। ख़ुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का से हिजरत फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए वहाँ से निकले थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ए काबा, मुझे तुझसे बड़ी मोहब्बत है, लेकिन तेरे यहाँ के रहने वाले मुझे यहाँ रहने नहीं देते। मालूम होता है कि जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा की जुनूबी दीवार की तरफ रुख करके खड़े होते। यूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख शुमाल की तरफ होता, काबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होता और इसकी सीध में बैतुल मुक़द्दस भी आ जाता। इस तरह इस्तक़बाल लिक़िबलतैन का एहतमाम हो जाता। लेकिन मदीना में आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख बदल दिया और बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ने लगे, जहाँ इस्तक़बाल क़िबलतैन मुमकिन ना था, इसलिए कि यरूशलेम मदीना मुनव्वरा के शुमाल में है जबकि मक्का मुकर्रमा जुनूब में है। अब अगर खाना काबा की तरफ रुख करें तो यरूशलेम की तरफ पीठ होगी और यरूशलेम की तरफ रुख करेंगे तो काबा की तरफ पीठ होगी। चनाचा अब अहले ईमान का इम्तिहान हो गया कि आया वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की पैरवी करते हैं या अपनी पुरानी अक़ीदतों और पुरानी रवायात को ज़्यादा अहमियत देते हैं। जो लोग मक्का मुकर्रमा से आए थे उनकी इतनी तरबियत हो चुकी थी
کہ ان میں سے کسی کے لیے یہ مسئلہ پیدا نہیں ہوا۔ حالانکہ قرآن مجید میں کہیں منقول نہیں ہے کہ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا ہو سکتا ہے یہ حکم وحی خفی کے ذریعے سے دیا گیا ہو، تاہم وحی جلی میں یہ حکم کہیں نہیں ہے کہ اب یروشلم کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیے، ٹھیک ہے۔ یہ مسلمانوں کا اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک امتحان تھا جس میں وہ سرخرو ہوئے۔ پھر جب یہ حکم آیا کہ اپنے رخ مسجد حرام کی طرف پھیر دو، تو یہ اب ان مسلمانوں کا امتحان تھا جو مدینے کے رہنے والے تھے، اس لیے کہ ان میں سے بعض یہودیت ترک کر کے ایمان لائے تھے۔ مثلا عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ علماء یہود میں سے تھے، لیکن جو اور دوسرے لوگ تھے وہ بھی علماء یہود کے زیر اثر تھے اور ان کے دل میں بھی یروشلم کی عظمت تھی۔ اب جب انہیں بیت اللہ کی طرف رخ کرنے کا حکم ہوا تو یہ ان کے ایمان کا امتحان ہو گیا۔ بعض لوگوں کے دلوں میں یہ خیال بھی پیدا ہو گیا کہ اگر اصل قبلہ بیت اللہ تھا تو ہم نے اب تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے جو نمازیں پڑھی ہیں ان کا کیا بنے گا؟ کیا وہ نمازیں ضائع ہو گئیں؟ نماز تو ایمان کا رکن یقین ہے۔ چنانچہ اس اعتبار سے بھی بڑی تشویش پیدا ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی ایک مسئلہ سیاسی اعتبار سے یہ پیدا ہوا کہ یہود اب تک یہ سمجھ رہے تھے کہ مسلمانوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا قبلہ اختیار کر لیا ہے، تو یہ گویا ہمارے ہی پیروکار ہیں، لہٰذا ہمیں ان کی طرف سے کوئی خاص اندیشہ نہیں ہے۔ لیکن اب جب تحویل قبلہ کا حکم آ گیا تو ان کے کان کھڑے ہو گئے کہ یہ تو کوئی نئی ملت ہے اور ایک نئی امت کی تشکیل ہو رہی ہے۔ چنانچہ ان کی طرف سے مخالفت کے اندر شدت پیدا ہو گئی۔ یہ سارے مضامین یہاں پر زیر بحث آ رہے ہیں۔ آیت نمبر 142 یعنی 16-17 مہینے تک انہوں نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے۔ اب انہیں بیت اللہ کی طرف کس چیز نے پھیر دیا؟ یہ وہی الفاظ ہیں جو 14ویں رکوع میں تحویل قبلہ کی تمہید کے طور پر آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کسی ایک سمت میں محدود نہیں ہے بلکہ مشرق و مغرب اور شمال و جنوب سب اسی کے ہیں۔ یہ حمد بھی کتنی خوبصورت حمد ہے۔ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے، وہی خدا ہے۔ اگلے شعر میں کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کی ہے۔ تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا ہے۔